बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी का कल रात को इजलास हुआ है। उस इजलास की अंदरूनी कहानी थोड़ी सी जो मुझे पता चली है वो आपके सामने रखूंगा। फैसला उनका पहले आपको बता देता हूँ। तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी ने यह फैसला किया है कि 9 अप्रैल को लियाकत बाग में जलसा किया जाएगा और उस जलसे में आइंदा का लाहेमल दिया जाएगा। तहरीक इंसाफ के लिए इस वक्त जो बड़ा चैलेंज है वो ये है कि अगर उन्होंने कोई बड़ा मार्च करना है, कोई बड़ा एहतजाज करना है, तो उससे पहले पाकिस्तान के लोगों को उसके लिए ज़हनी तौर पर तैयार करना है, पाकिस्तान के लोगों को मोटिवेट करना है, पाकिस्तान के लोगों को एजुकेट करना है और साथ ही उसके अलावा अपनी क्रेडिबिलिटी को उनको बहाल करना है, एक मोमेंटम बनाना है, लहू गरमाना है और फिर जाके और फाइनल जो भी अनाउंसमेंट है वो करनी है। तो उस लाएअमल को देने के लिए और थोड़ा सा मोमेंटम को आगे ले जाने बल्कि शुरू करने के लिए लियाकत बाग में जलसा करने का फैसला किया गया। अभी तक पॉलिटिकल कमेटी के इजलास का अलामिया सामने नहीं आया, लेकिन वो अलामिया भी सामने आ जाएगा। लेकिन मेरी इन्फॉर्मेशन बहरहाल यही है कि 9 अप्रैल को लियाकत बाग में जलसे का फैसला किया गया। अब आपका सवाल ये होगा कि जलसा तो नहीं करने दिया जाएगा, तो ये उनको भी पता है। लेकिन होता यह है कि जब आप इस तरह की पॉलिटिकल एक्टिविटी अनाउंस करते हैं तो एक हलचल शुरू हो जाती है, दौड़ें लग जाती हैं पुलिस की, एजेंसीज की, इस्टेब्लिशमेंट की, हुकूमत की, किसको कैसे रोकना है। एक मतलब उनकी एक कोशिश शुरू हो जाती हैं और साथ ही एक डिस्कशन शुरू हो जाती है, टीवी चैनल्स के ऊपर बात होना शुरू हो जाती है, सोशल मीडिया पे बात होना शुरू हो जाती है, एक एक्टिविटी शुरू हो जाती है। तो आप थोड़े से रेलिवेंट हो जाते हैं, क्योंकि इस वक्त अगर आप देखें ना तो तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर इरेलीवेंट हुई है। खैर, इसमें तहरीक इंसाफ को तो हम बहुत तहरीक इंसाफ पे तनकीद करते हैं, लेकिन एक तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान भी इसकी जिम्मेदार है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की क़यादत इस वक्त पाकिस्तान के तमाम अहम इशूज़ पे गायब है। मसलन अफगानिस्तान का इशू है, उसके ऊपर आपको तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान कहीं नजर नहीं आती। ईरान वाला इशू है, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब बिल्कुल बयान देते हैं, लेकिन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के पूरे अगर आप प्लेटफॉर्म की बात करें, कोई आपको उसके ऊपर कोई बात नजर नहीं आती कि मतलब हुकूमत से कोई बात करें, हुकूमत को कहें कि भाई आप क्या हो रहा है, पाकिस्तान का क्या किस चीज़ पे मौक़िफ़ है, पार्लिमान को एतमाद में लें, पॉलिटिकल पार्टीज को एतमाद में लें, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। फिर इसी तरह से जो हुकूमत महंगाई करती चली जा रही है, जो ऑयल प्राइसेस बढ़ाती चली जा रही है, तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की जानिब से कोई रेजिस्टेंस नहीं है हुकूमत के सामने। और इमरान खान साहब, जो असदुल्ला खान साहब ने जो 10-12 सवाल पूछे हैं महमूद चकजई साहब से, उनका कोई जवाब नहीं है कि इमरान खान की रिहाई का आपके पास क्या लाहेमल है, इमरान खान के इलाज के ना होने के ऊपर आपका क्या मौक़िफ़ है, इमरान खान की बहनों से जो मुलाकात नहीं हो रही उस पर आप क्या कर रहे हैं, वकीलों की मुलाकात नहीं हुई आप क्या कर रहे हैं, पॉलिटिकल लोगों की मुलाकात नहीं हो रही आप क्या कर रहे हैं, डिस्क्वालिफिकेशन जारी हैं आप क्या कर रहे हैं, इमरान खान के केसेस नहीं लग रहे आप क्या कर रहे हैं, बेगुनाह सियासी असीरान की रिहाइयाँ नहीं हो रही आप क्या कर रहे हैं, गुजरांवाला वाले जो 51-52 बेगुनाह वर्कर्स हैं उनकी अपीलें 30 मार्च को लगी, डीलिस्ट कर दिया गया, आप क्या कर रहे हैं। मतलब तमाम चीज़ों के ऊपर, हसन न्याजी वगैरह की, जावेद अकरम साहब वगैरह की केसेस नहीं लग रहे आप क्या कर रहे हैं। किसी चीज़ के ऊपर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का कोई लाएअमल हमें नज़र नहीं आता। अच्छा, मैं आपको ना एक इंफॉर्मेशन भी दे देता हूँ, एक खबर भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। देखें, महमूद चकजई साहब जो है ना, उनका हमेशा से एक मौक़िफ़ रहा है कि हमें इस्टेब्लिशमेंट से बात नहीं करनी चाहिए, हमें पॉलिटिकल पार्टियों से बात करनी चाहिए। महमूद चकजई साहब का ख्याल ये है कि चाहे ये जाली हुकूमत है, इनकी कोई हैसियत नहीं है, इनकी कोई औकात नहीं है, लेकिन ये पॉलिटिकल लोग हैं, हमें पॉलिटिकल लोगों से बात करनी चाहिए। अच्छा, असूली तौर पे उनकी बात बिल्कुल गलत नहीं है, असूली तौर पर उनकी बात ठीक है कि एस्टेब्लिशमेंट से बात नहीं करनी चाहिए, पॉलिटिकल पार्टियों से बात करनी चाहिए। लेकिन वहीं पे मेरे जैसे एक आम रिपोर्टर को भी इस बात का पता है कि जिन पॉलिटिकल लोगों से वो बात कर रहे हैं उनकी कोई सियासी तौर पर हैसियत और औकात नहीं है। और इसकी मैं आपको एक खबर भी दे देता हूँ। देखें, जब इमरान खान साहब की बहनों की और मुलाकात नहीं हो रही थी और अभी भी खैर नहीं मुलाकात नहीं हो रही, तो महमूद चकजई साहब ने तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों को कहा कि आप जाके स्पीकर से बात करें, स्पीकर को जाके कहें कि चाहे आप जाली तरीके से हुकूमत में आए हैं, आप फॉर्म 47 वाले हैं, लेकिन फिर भी हम ये चाहते हैं कि हम एक पॉलिटिकल सिस्टम को मजबूत करें, हम एक सिविलियन गवर्नमेंट को मजबूत करें, हम आपके पास आए हैं कि इमरान खान साहब से उनकी बहनों की मुलाकात करवाई जाए। एक बार डेलीगेशन गया अयाज सादिक साहब के पास, दूसरी बार गया, तीसरी या चौथी बार जब वो डेलीगेशन गया तो उसमें एक इतला यह है कि राना सनौला साहब मौजूद थे, एक है कि राना सनौला साहब और एहसन इकबाल साहब दोनों मौजूद थे। अब उस मुलाकात में असूली तौर पे बात बिल्कुल ठीक थी कि आप जाली तौर पे आए हैं हुकूमत में, लेकिन आप हुकूमत हैं, हम आपसे बात करना चाहते हैं तो इमरान खान की बहनों से मुलाकात करवा दें। तो तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा ने हमें बताया, जो उस डेलीगेशन में मौजूद थे, कि हमें नून लीग की हुकूमत की तरफ से ये कहा गया
کہ دیکھیں ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, ہمارے تو اختیار میں کچھ نہیں ہے, اڈیالہ جیل آپ کو پتا ہے کہ کہاں سے مینیج ہوتی ہے, ہم آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ہم آپ کو ڈی جی سی میجر جنرل فیصل نصیر صاحب جو ہیں ان سے ٹائم لے کے دے دیتے ہیں, آپ ان کے پاس جائیں, آپ ان کو ریکویسٹ کریں, وہ آپ کی بات سنیں گے, وہ کچھ کر سکتے ہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو تحریک انصاف والوں نے کہا کہ ایسے تو آپ نہ کریں. تو انہوں نے کہا اچھا ہم یہ کرتے ہیں کہ چلیں آپ اگر فیصل نصیر صاحب سے نہیں ملنا چاہتے تو ہم آپ کی ڈی جی آئی ڈاکٹر عاصم ملک سے ملاقات کروا دیتے ہیں. تو ہم یہی کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. اور حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا تحریک انصاف کو کہ لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اگر ہم آپ کو ڈی جی سی سے ٹائم لے کر دیتے ہیں ملاقات کا, تو یہ نہ ہو کہ آپ پھر جائیں نہیں. اگر ہم ملاقات کا ٹائم لے کر دیں گے تو آپ کو ہر صورت میں جانا ہوگا. تو جس حکومت کی صورتحال یہ ہو کہ وہ تحریک انصاف کے ڈیلیگیشن کو 4 بار جانے کے بعد جواب یہ دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کو ڈی جی سی سے ملاقات کا ٹائم لے کے دے دیں, تو اس حکومت سے کس بات کی توقع جو ہے وہ محمود ثنا چکزئی صاحب رکھتے ہیں. اور پھر محمود ثنا چکزئی صاحب کو یہ لگتا ہے, نیک نیتی سے لگتا ہے, اچھے آدمی ہیں, ان کو نیک نیتی سے یہ لگتا ہے کہ شاید نواز شریف جو ہیں وہ بھی بہت غصے میں ہیں, نواز شریف بہت ناراض ہیں کہ ان کو وزیر اعظم نہیں بنایا گیا, اور نواز شریف بہت امبیرس فیل کرتے ہیں جو کچھ نون لیگ نے اس ملک کے ساتھ کر چھوڑا ہے, جو نون لیگ کے ساتھ لوگ کریں گے, جتنی لوگوں کے اندر نون لیگ کی نفرت ہے. تو نواز شریف کو شاید یہ ریئلائزیشن ہو گئی ہے, اور نواز شریف بھی چاہتے ہیں کہ سیاستدان ایک جگہ بیٹھیں اور اس معاملے کو ختم کریں. میں تو حیران ہوں, اگر محمود ثنا چکزئی صاحب نیک نیتی سے یہ سمجھتے ہیں تو میں حیران ہوں کہ وہ کیسے یہ سمجھتے ہیں. میری جو انفارمیشن ہے وہ یہ ہے, یعنی میرے جیسے ایک عام رپورٹر کی انفارمیشن ہے جو نواز شریف کے قریبی لوگوں میں سے ایک ہیں, ان سے میری بات ہوئی, انہوں نے کہا نواز شریف اتنے خوش ہیں جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے, جو عمران خان کی بہنوں کے ساتھ ہو رہا ہے, جو تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے, اس پہ نواز شریف بہت خوش ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف اپنے اندر اتنا انتقام رکھتے ہیں کہ وہ بہت خوش ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, اس کی بہنوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, اس کی پارٹی ورکر کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے کہا کہ مجھے تو یار سمجھ آ پائی ہے کہ میں غلط کرتا رہا ہوں ساری زندگی, میں بھی فوج سے لڑتا رہا ہوں, فوج ایک حقیقت ہے اور اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے, سیاست میں ان کا جو کردار ہے وہ ایک ریئلٹی ہے. نہ عدالتیں آپ کو کچھ دے سکتی ہیں, نہ کوئی اور آپ کو کچھ دے سکتا ہے, آپ کی سیاست اسی وقت ہی چل سکتی ہے جب فوج آپ کے ساتھ ہو. تو نواز شریف نے کہا کہ مجھے تو اب یہ اس بات کی ریئلائزیشن ہوئی ہے کہ میں زندگی بھر غلط کرتا رہا ہوں فوج کے ساتھ لڑ کے. تو مجھے نواز شریف کی قریبی شخصیت نے بتایا کہ نواز شریف بہت خوش ہیں اس سارے, اور انہوں نے مجھے کہا, انہوں نے کہا کہ یار نواز شریف کیوں خوش نہیں ہوں گے, وہ اپنی سیٹ ہارے ہوئے تھے ڈاکٹر یاسمین راشد سے, ان کو جتوا دیا گیا. ان کی بیٹی مہر شرافت سے ہاری ہوئی تھی ایم پی اے پہ, ان کو جتوایا گیا اور ان کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا. ان کے بھائی وزیر اعظم بنا دیے گئے, ان کے کیسز ختم کر دیے گئے. ان کے جو ان کی کرپشن کے اوپر بات کرتا تھا عمران خان, اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے. تو میاں صاحب کو انہوں نے کہا کس بات کی میاں صاحب کو پریشانی, اور پھر اسی شخصیت نے جو میاں صاحب کے قریبی ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ جو میاں جاوید لطیف اور یہ سارے, ان سے میاں نواز شریف ملتے ہی نہیں ہیں. یہ بالکل غلط باتیں ہیں کہ میاں نواز شریف ان کو ملتے ہیں. بلکہ ایک اور میں آپ کو انفارمیشن بتا دیتا ہوں, جب رزلٹ آ رہے تھے اور موسٹلی رزلٹ آ گئے 8 فروری کی رات, اور نظر آ گیا کہ عمران خان کو 2 تاریخ اکثریت مل گئی ہے, تو مسلم لیگ نون کے ایک رہنما جو جنہوں نے اپنی شکست بہت جلدی تسلیم کر لی تھی اور ان کو آفر بھی کی گئی کہ آپ کو ہم فارم 47 پہ جتوا دیتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ نہیں معذرت, مجھے لوگوں نے مسترد کر دیا تو میں اس شکست کو تسلیم کرتا ہوں. وہ میاں نواز شریف کے پاس گئے, انہوں نے جا کے میاں نواز شریف کو کہا کہ میری سر رائے یہ ہے کہ آپ ایک اسٹیٹسمین والا کا اسپرٹ دکھائیں, آپ قوم سے خطاب کریں اور آپ کہیں کہ ہم نے اپنا منشور آپ کے سامنے رکھا لیکن آپ نے تحریک انصاف کو اور عمران خان کو ووٹ دیا, تو بیسٹ آف لک, تحریک انصاف کے لیے بنائیں حکومت اور چلائیں پاکستان. تو میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں شکست تسلیم کرتا ہوں, اور وہ جو ہے وہ بنائیں حکومت. تو وہاں موجود شریف فیملی کی ایک شخصیت جو آج کل ایک اہم عہدے پہ ہیں, انہوں نے اس مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو کہا کہ سوری, اگر آپ کے پاس کابینہ کے حوالے سے کوئی مشورہ ہے تو وہ ضرور دیجئے, لیکن جو چیزیں ہماری طے ہو گئی ہیں ہم اس کے مطابق جائیں گے, اور یہ باتیں آپ مت کریں, بہت شکریہ آپ کا. اور انہوں نے یعنی اتنا ان کو اس طرح سے ریئیکٹ کیا کہ وہ پھر اٹھ کے چلے گئے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو آج تک وہ خیر کسی حکومتی عہدے پر وہ نہیں ہے, اور وہ حکومتی عہدہ لیتے بھی نہیں ہیں, بلکہ ان کو پارٹی کا ایک عہدہ آفر کیا گیا, انہوں نے وہ عہدہ بھی نہیں لیا. تو جس نواز شریف نے ڈاکٹر یاسمین جیسی بزرگ خاتون, کینسر سروائیور خاتون, اس سے فارم 47 کے ذریعے سیٹ جیت لی, جن کے بیلٹ پیپر وہ جو رائے ثاقب کھرل نے دکھایا کہ کئی دن تک لاہور کی مارکیٹ میں چھپتے رہے, اور جو آج تک ڈاکٹر یاسمین راشد کو انہوں نے جیل کے اندر
रखने में चले राजी हैं, उनका इख्तियार नहीं होगा, लेकिन वो खुश हैं उनके जेल में जो कुछ डॉक्टर यास्मीन राशिद के साथ हो रहा है, जो बुशरा बीबी के साथ हो रहा है। वो नवाज शरीफ चाहेगा कि ये रजीम और ये निज़ाम ख़त्म हो और ये हुकूमत ख़त्म हो। जिस नवाज शरीफ के मज़े लगे हुए हैं, जिसके ख़ानदान के मज़े लगे हुए हैं, तो वो नवाज शरीफ क्यों चाहेगा? तो बहरहाल महमूद हसन साहब ये चाहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट से हम बात ना करें, हम सियासी पार्टियों से बात करें। और मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब ने महमूद हसन साहब को इसीलिए अपोजिशन लीडर बनाया था कि अगर वो पॉलिटिकल पार्टियों से एंगेज कर सकते हैं, जैसे वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था, तो ठीक है, वो पॉलिटिकल पार्टीज को एंगेज करें। महमूद खान चकज़ई साहब अब तक ना इमरान खान का इलाज प्रॉपर करवाने में कामयाब हुए हैं बतौर अपोजिशन लीडर, बतौर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के सरबराह, ना इमरान खान से मुलाकातें बहाल करवा सके हैं, ना पॉलिटिकल पार्टियों को इंगेज कर सके हैं। और इंगेज कर भी लें तो पॉलिटिकल पार्टीज के पल्ले क्या है? आसिफ अली जरदारी हो या मियां नवाज शरीफ हो, ये कर क्या सकते हैं? ये कुछ भी नहीं कर सकते। इनके इतने केसेस हैं कि एक दिन के अंदर अंदर ये गिरफ्तार हो जाएंगे। अगर ये थोड़ा सा सोचें कि हम चले सियासतदान इकट्ठे बैठते हैं, तो नहीं हो सकता ना। हाँ, ये भी मैं आपको बता दूं कि महमूद हसन चकज़ई साहब ने ईद के मौके पे बहुत सिंसियर एफर्ट की कि ईद के दिन इमरान खान साहब से उनकी बहनों की मुलाकात हो जाए, लेकिन वो नहीं हो सकी, वो नहीं करवा सके, क्योंकि जिनसे वो बात कर रहे थे उनकी कोई हैसियत और औकात नहीं है, उनके अख्तियार में कुछ नहीं है। उनका मैं आपको बता चुका हूं कि वो क्या कहते हैं कि हम आपकी कहाँ मुलाकात करवा देते हैं। तो लिहाजा इस सारी सूरत हाल में कल जो पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हुई है, उसमें मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि पहले मैं आपको बता देता हूं कि किसने इस चीज़ को इंडोर्स किया कि हमें बिल्कुल जलसा करना चाहिए, उसमें लाहेअमल देना चाहिए और हमें ऑल आउट जाना चाहिए। उसमें सुहेल आफरीदी साहब थे, उसमें खालिद खुर्शीद साहब थे, उसमें हलीम आदिल शेख साहब ने भी सपोर्ट किया, शाहिद खटक साहब ने भी सपोर्ट किया, इंतजार पजोता साहब ने भी सपोर्ट किया, कमल शोजब साहिबा ने भी सपोर्ट किया, और बाकी सब भी जाहिर है, यानी सलमान कमराजा साहब ने बिल्कुल कहा कि हमें मज़ामत की तरफ जाना चाहिए, अब सड़कों के अलावा हमारे पास कोई हल नहीं है। और खालिद खुर्शीद साहब का ये आइडिया था कि आप केपी में जलसा करें और केपी में जलसा करके और आप वहाँ पे जो है वो तारीख का ऐलान करें। लेकिन अक्सरियत ने यह फैसला किया कि हमें लियाकत बाग में जलसा करना चाहिए, और अगर हमें जलसा नहीं करने देते तो जहाँ तक हम जा सकते हैं वहीं पे हम अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी करेंगे, जलसा करेंगे, जो भी इवेंट होगा वो करेंगे और वहीं पे हम अगला लाहेअमल दे देंगे। अच्छा हुआ कल की मीटिंग में ये कि सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि क्योंकि हम तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, चकज़ई साहब की तरफ देख रहे हैं, लेकिन हमारा कारकुन हमारी तरफ देख रहा है। और उन्होंने कहा कि क्योंकि गौहर साहब ने जलसे में कह दिया था कि जलसे में उन्होंने कहा था कि जी सुहेल आफरीदी के पास मुकम्मल इख्तियार है, तो मैं अब पॉलिटिकल कमेटी से ये कहता हूं कि आप मुझे इख्तियार दें, मैं अब आपसे इख्तियार मांग रहा हूं, मैं खुद आपसे इख्तियार मांग रहा हूं। और सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि आप मुझे इख्तियार दें, मैं अब किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हूं। पहले भी मैं जाना चाहता था, लेकिन क्योंकि इमरान खान साहब ने इख्तियार जो है वो चकज़ई साहब को दिया हुआ था, अलामा साहब को दिया हुआ था, लेकिन अब जो हालात हो गए हैं, जितना हमने मुल्क की खातिर हमने कंप्रोमाइज़ किए कि ठीक है कि रीजनल हालात ख़राब हैं, इंटरनल हालात ख़राब हैं, सिक्योरिटी की सिचुएशन ठीक नहीं है, अफगानिस्तान के साथ चीज़ें ठीक नहीं हैं, ईरान के अंदर जंग चल रही है, इंटरनली चीज़ें बहुत ख़राब हैं, इंटरनेशनली बहुत ख़राब हैं, रीजनली बहुत ख़राब हैं। उन्होंने कहा ताउन किया हमने हर चीज़ के ऊपर, लेकिन उसका हमें सिला क्या मिला कि इमरान खान का इलाज नहीं करवाया जा रहा, बहनों से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। तो सुहेल आफरीदी ने कहा कि एनफ इज़ एनफ, हमें ऑल आउट जाना होगा। सुहेल आफरीदी ने कहा कि लीड मैं करूँगा, पहली गोली मैं खाऊंगा और पूरी लीडरशिप को आगे होना चाहिए, कारकुनान को पीछे होना चाहिए। पहले अगर गोली चले तो पहली गोली मैं खाऊंगा, और मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं कि पहली जो गोलियां चलेंगी वो हमारी लीडरशिप पहली गोलियां खाए, कारकुनान पीछे हों। और उन्होंने कहा कि अब हमें मजीद हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठना। और जुनैद अकबर साहब ने तो पहले भी एक मीटिंग में कहा था, जुनैद अकबर साहब ने मीटिंग में जो मुझे अल्फाज पता चले वो ये थे उनके, जुनैद अकबर साहब के, उन्होंने कहा कि हमारा जो दुश्मन है वो बहुत कम ज़र्फ है, वो ताकतवर होता है तो हमारे गिरबान पकड़ता है, कमज़ोर होता है तो हमारे पाँव पकड़ता है, और आप ये टाइम ज़ाया कर रहे हैं। ये जुनैद अकबर साहब ने माह रमज़ान मुबारक में कहा था, और जुनैद अकबर साहब ने तो उस वक्त कहा था कि हमें माह रमज़ान के अंदर अंदर एक्टिविटी शुरू करनी चाहिए और ईद के फ़ौरन बाद हमें ऑल आउट जाना चाहिए। तो अब और फिर इसी तरह से शाहिद खटक साहब ने कल ये कहा, उन्होंने कहा कि एक बात वाज़ेह है कि ये ना हो कि जब हम मोमेंटम दोबारा बनाएं तो दोबारा ट्रक की बत्ती के पीछे में लगा दिया जाए, मुज़ाकरात शुरू कर दिए जाएं। एक बार अगर हमने तारीख दे दी तो फिर हमने किसी ट्रक की बत्ती के पीछे नहीं आना और हमने मुकम्मल तौर पर मुज़ामत के रास्ते पर जाना है। तो अब फैसला यही हुआ है कि 9 अप्रैल को जलसा अनाउंस किया जाएगा, उसके लिए इजाज़त मांगी जाएगी जो कि नहीं मिलेगी, और उसके लिए ज़ाहिर है एक रोकने के लिए हुकूमत और मुतलका इदारे जो है वो बहुत कुछ करेंगे।
لیکن اب فیصلہ یہی ہوا ہے کہ ہمیں، اور پھر اس میں کچھ میٹنگز ہوئی ہیں، اس میں جو میری اطلاع ہے کہ تھیم بھی ڈسکس ہوا ہے کہ ہم نے کیا کیا چیزیں کرنی ہیں. اس میں ایک تو یہی ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، ہمیں لوگوں کو بتانا ہے. 9 اپریل اس لیے رکھا جا رہا ہے کہ 9 اپریل کو رجیم چینج ہوا تھا، اور فیصلہ یہ ہوا ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ 9 اپریل 2022 سے لے کے 9 اپریل 2026 تک ملک کے ساتھ کیا ہوا ہے. فیصلہ یہ ہوا ہے، ڈسکشن یہ ہوئی ہے، تجاویز یہ آئی ہیں تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی میں بھی، اور اس کے علاوہ جو 2 میٹنگز ہوئی ہیں اس میں بھی یہ تجاویز آئی ہیں کہ ہمیں 9 اپریل 2026 یہ جو ابھی جلسہ ہوگا اور اس کے بعد پورے اپریل کے مہینے میں ہمیں ایک چیز پہ لوگوں کو بتانا چاہیے کہ عمران خان جب اقتدار سے ہٹایا گیا تھا تو پیٹرول اور ڈیزل کی کیا قیمتیں تھیں، آج کیا ہیں، کتنا فرق آ چکا ہے. 10 جو اشیاء خرد و نوش ہیں جو ہر گھر کی ضرورت ہیں، وہ عمران خان کو جب اقتدار سے نکالا گیا اس وقت ان کی کیا قیمتیں تھیں، آج کیا قیمتیں ہیں، کیا کیا سکینڈلز ہیں، کس طرح سے کرپشن لوٹ مار ہوئی ہے، کتنے انہوں نے قرضے اٹھائے ہیں، بیرونی اندرونی وہ قرضے کہاں گئے اس کا حساب مانگا جائے، ان کے سکینڈلز کو ہائی لائٹ کیا جائے، یہ جہاز اور ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جائے. اور ایک میٹنگ میں لفظ یہ یوز کیا گیا کہ لوگوں کو حقائق بتا کر غصہ دلایا جائے، لوگوں کو غصہ دلایا جائے کہ تمہارے پاکستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ہمارے پاکستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تمہاری آنے والی نسلوں کے لیے پاکستان کس طرح کا ہوگا. اور یہ کہا گیا کہ یہ چیزیں ہیں جو کہا گیا کہ رباب چانڈیو کی فیملی کے مرڈر کا جو فیصلہ آیا ہے، جس طرح سے قاتلوں کو بری کیا گیا ہے، یہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ یہ ہو رہا ہے ملک کے اندر، پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں، باقی لوگوں کے ساتھ بھی. جو سہیل ایک کارکن لاہور کا، اس کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو باقی بے گناہوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، جو کسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، جو تاجروں کے ساتھ ہو رہا ہے، جو انڈسٹری کے ساتھ ہو رہا ہے، جو ریل اسٹیٹ کے ساتھ ہو رہا ہے، تو کہا یہ گیا میٹنگز میں تجاویز یہ آئیں کہ ہر چیز کے حقائق لوگوں کے سامنے رکھیں اور پاکستان کے عوام کو ایک ہی بات کہیں کہ 4 سال میں ملک کے ساتھ یہ کر دیا گیا ہے، اور جب تک یہ حکومت رہے گی تو اگلے 4 سال بھی یہ رہے گی تو اس سے بدترین حالات پاکستان کے لیے کر دیں گے، اور اینڈ میں یہ قرضے اتارنے تو آپ کے اور ہماری آنے والی نسلوں نے. یہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اگر آئل پرائسز زیادہ ہیں اور یہ مہنگا خرید رہے ہیں تو اس کی رسیدیں کہاں پہ ہیں. اور پھر جب یہ خود کہہ رہے تھے کہ 45 دن کا موجود ہے، آبنائے ہرمز سے جہاز پاکستان کے گزرنے دیے جا رہے ہیں، تو ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے سپلائی چین کا، تو پھر یہاں پہ کیوں مہنگا ہے؟ تو جن سے ٹیکس لینا چاہیے ان سے ٹیکس لے نہیں رہے، اپنی عیاشیاں کم نہیں کر رہے اور عوام کے اوپر بوجھ بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. تو ڈسکشن یہی ہوئی ہے کہ مہنگائی کو آپ مین اپنا ٹارگٹ رکھیں اور لوگوں کو بتائیں کہ یہ حکومت اس طرح سے مہنگائی انہوں نے کر چھوڑی ہے، مزید یہ کر رہے ہیں، آپ کو اور ہمیں سب کو نکلنا ہوگا. اور لوگوں کو، اور یہ بھی ایک میٹنگ میں ڈسکس ہوا کہ سب سے اہم مثال تو آپ کے سامنے اے جے کے کی ہے کہ اے جے کے لوگوں نے وہاں پہ ایک چارٹر بنایا، اور یہ تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان 4 بار ڈسکس کر چکے ہیں. ڈسکشن کرتے ہیں، چارٹر بناتے نہیں ہیں، اور اب پھر یہی دوبارہ ہے کہ ایک چارٹر بنائیں، لوگوں کو بتائیں کہ اگر آپ ہمارے ساتھ نکلیں گے تو ہم یہ چیزیں ہیں جو ہمارا ٹارگٹ ہے. اور پھر الٹیمیٹلی اس میں عمران خان کی رہائی تو آ ہی جاتی ہے جب آپ پورا بتا لوگوں کو یہ رہے ہیں کہ جس کو اقتدار سے نکالا گیا تھا، اس کے جب اقتدار سے نکالا گیا تو قیمتیں یہ تھیں اور آج یہ ہیں، اس کو یہ آپ نے مینڈیٹ دیا تھا، اسی کو مینڈیٹ دینا ہوگا، اس کو مینڈیٹ دیں گے تو یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی. تو اب دیکھتے کہ اس کا کیا ہوتا ہے. اور میں نے رضوان غلزئی صاحب کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا ہے، احمد بوبک صاحب نے وہ کلپ بھی میرا لگایا ہوا ہے، اور بالکل میں آپ اس بات پہ قائم ہوں، مجھ سمیت 99.99% پاکستانی یہ سمجھتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ورکر نکلے، گولیاں کھائے، ماریں کھائے، گھر کے چار دیواری کا تقدس پامال کروائے، نکلے، گولیاں کھائے، جانے دے، اس حکومت کو گرائے، اور اس حکومت کے گرنے کے نتیجے میں مجھ سمیت وہ 99.99% پاکستانی کہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں سکون آ جائے اس حکومت کی وجہ سے جو بے سکونی ہے. تو اب تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ لوگوں کو براہ راست مخاطب کیا جائے، ڈیلی پاکستان کے لوگوں کے نام ویڈیو پیغامات جاری کیے جائیں، ان کو ایجوکیٹ کیا جائے، ان کو موٹیویٹ کیا جائے، ان کو بتایا جائے کہ آپ کے نکلے بغیر کوئی مزاحمت نہیں ہو سکتی، کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. اور اس طرح سے لوگوں کو ایجوکیٹ کر کے، لوگوں کو بتا کے، موٹیویٹ کر کے لوگوں کو تیار کیا جائے. اور بہرحال سہیل آفریدی بہت کانفیڈنٹ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جب نکلوں گا، ہم جب نکلیں گے تو پنجاب بھی نکلے گا، لوگ نکلیں گے. اور سہیل آفریدی یہی کہہ رہے ہیں کہ اس وقت آئیڈیل سچویشن ہے کہ جتنی مہنگائی بڑھ رہی ہے تو تنگ آمد بجنگ آمد، تو لوگ اس موقع کے اوپر نکل سکتے ہیں ہمارے ساتھ کہ بھائی خودکشیاں کرنے سے بہتر ہے انہی کے ساتھ نکلو اور اس حکومت کے آگے کو بند باندھو، ورنہ تو یہ حکومت کوئی کسی طرح کا ہمیں ریلیف نہیں دے گی. تو اب جب پولیٹیکل کمیٹی کا اعلامیہ آئے گا تو دیکھیں گے اس میں اور کیا کچھ ہے. جو مزید اس کی تفصیلات ہیں وہ بھی میں کوشش کروں گا کہ وہ مل جائیں. لیکن میں دوبارہ آپ کو بتا دوں کہ حلیم عادل شیخ صاحب نے بھی اس کو سپورٹ کیا ہے، کمل شوزف صاحب نے بھی سپورٹ کیا ہے، شاہد خٹک صاحب نے بھی سپورٹ کیا ہے، خالد خورشید صاحب نے تو بہت ہی زیادہ سپورٹ کیا ہے، جنید اکبر صاحب نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. تو دیکھتے ہیں
چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.